السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیف حالکم؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام استاذی ورحمۃ المحترم. اللہ وبرکاتہ. کیف حالکم؟ بخیر الحمد للہ. بخیر والحمد للہ. الحمدللہ. وكيف حالك أنت يا أستاذي؟ بخیر والحمد للہ. جزاک اللہ خیرا. وکیف الامور؟ كل شيء ما كل يرام. شيء على ما يرام. کل شیء علی ما یرام. نعم. فهل نبدأ الدرس؟ هل أنتم مستعدون؟ هل أنتم مستعدون؟ مستعدون کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ریڈی. Are you ready؟ نعم أستاذي. نعم استاذی. نعم نعم. نعم أستاذي. نعم نحن مستعدون. مستعد. مستعدون. مستعدون. بالأمس أمس درسنا عن الموصوف والصفة. درسنا أمس عن الموصوف والصفة. هل تذكرتم بالأمس درسنا عن الموصوف والصفة. سر آپ کی آواز کیا کر رہی ہے بہت زیادہ. میں کہہ رہا ہوں کہ درسنا بالأمس عن الموصوف والصفة. أليس هكذا؟ Yes or no؟ درسنا أمس عن الموصوف والصفة. نعم. نعم. سر ٹائپ کر دیں گے کیا سر؟ درسنا. سنیے ہمیشہ ٹائپ تھوڑی نہ کریں گے، سننے سے نعم. زیادہ حاصل ہوگا. درسنا أمس عن الموصوف والصفة. أليس كذلك؟ سر سمجھ میں نہیں آیا. فما هو الصفة؟ فما هي الصفة؟ کوئی مثال دیجئے. درسنا أمس عن الموصوف والصفة. کوئی مثال مجھ کو دیجئے عربی میں. هذه سيارة جديدة. هذه جديدة. جديدة. پورا بولیے پھر سے. هذه سيارة جديدة. دونوں پہ بھی دو پیش آنا. ایک پہ دو پیش، ایک پہ ایک پیش آیا تو کیسا؟ هذه سيارة جديدة. هذه سيارة جديدة. کیا بولیں گے ہم؟ هذه سيارة سيارة جديدة. هذه سيارة جديدة. تو اس میں جو ہے موصوف صفت کون ہے؟ هذه هذه نہیں ہو سکتا. سيارة. سیارۃ کیا ہے؟ نعم. ناون. نعم. نہیں. هذه جو ہے یہ پروناؤن ہے، مطلب جو ہے اس میں اشارہ ہے. اس میں موصوف کیا ہے وہ بولیے. موصوف کون ہے اور صفت کون ہے؟ سيارة سيارة موصوف ہے اور جدیدۃ صفات ہے. هذه سیارۃ جدیدۃ. ٹھیک ہے. تو یہ آپ بول رہے ہیں کہ اس میں سیارۃ موصوف ہے اور جدیدۃ صفت ہے. تو آپ مجھے یہ بولیے کہ آپ کیسا پہچانے؟ سر جدیدہ جو ہوتا ہے وہ صفت کے لیے استعمال ہوتا ہے. ہاں ٹھیک ہے، لیکن اس کے بعد اور کیا ہم کل بتلائے تھے آپ کو؟
कि वो सिमिलैरिटीज एडजेक्टिव जो अरबी में जब हम एडजेक्टिव लगाते हैं तो वो नाउन के बाद आता है। और यहाँ पर भी दो पेश रहता है, नाउन में भी और एडजेक्टिव में भी दो पेश। ठीक है, और कुछ बोले थे ना? नाउन अगर मुअन्नस है तो सिफत भी मुअन्नस होगा। बहुत अच्छा। नाउन अगर मुअन्नस है तो सिफत भी मुअन्नस होगी, और उसके अलावा अगर नाउन जो है नकेरा है तो सिफत भी नकेरा होगी। और अगर मारिफा है तो सिफत भी मारिफा होगी। सिफत भी मारिफा होगी। अगर मान लीजिए अगर मैं अलिफ लाम, अगर मैं अल जदीदतु, अलिफ लाम के साथ तनवीन नहीं आएगा। अल जदीद। अब इसमें और पहले वाले में फर्क क्या है कि पहले सेंटेंस कंप्लीट था और ये वाला सेंटेंस कंप्लीट नहीं है। इसका मीनिंग इंग्लिश में होता है दिस न्यू कार इज। तो अभी हमारा जो है कुछ हमको बोलना बाकी है तो ही हमारी बात कंप्लीट होगी, वरना नहीं होगी। तो कोई बात बोलिए जिससे ये सेंटेंस कंप्लीट हो जाए। दिस न्यू कार इज व्हाट? एक्सपेंसिव। एक्सपेंसिव। तो मैं कहूँगा समीनुन। समीनुन कहूँगा, लेकिन अगर यहाँ पे मुअन्नस है ना तो इसीलिए मुअन्नस समीनतुन। समीनतुन। उसको भी तनवीन आएगा सर हमेशा लास्ट में। लास्ट में तनवीन क्यों आएगा? पेश के साथ क्यों आएगा? क्योंकि वो खबर है, वो जो है हमको सब्जेक्ट के बारे में मालूमात दे रहा है। तो मैं आपको बतलाया था कि जो भी सब्जेक्ट रहेगा वो पेश वाला रहेगा, और जो भी सब्जेक्ट के बारे में खबर देगा वो भी पेश वाला होगा। ओके। ठीक है। सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट नहीं, सब्जेक्ट और प्रेडिकेट। ऑब्जेक्ट एक अलग चीज है, ऑब्जेक्ट जबर वाला होता है। नाम सर। नाम। अच्छा, कल जो है हम एक कन्वर्सेशन पढ़े थे, तो उसमें कोई वर्ड याद है आपको? अस्कुल। हाँ, अस्कुल। सकना यस्कुनु अस्कुनु। शखत। और हैया मोहल्ला। हय्युन। हय्युन। हय्युन स्ट्रीट। शक्कतुन। जी। और सकना शक्कतुन। अस्सकनु हाउसिंग। अस्सकनु हाउसिंग। अर्जु प्रेजेंटेशन। अल-अर्दु प्रेजेंटेशन। ठीक है। तस्कुनु बैती। जी। बैत। बैतुन। ठीक है। और शखतु। शक्कतुन। शक्कतुन। अलमतार। अलमतार, ये अहम था। अलमतार का मतलब क्या है? एयरपोर्ट। एयरपोर्ट। सर। एयरपोर्ट। चलिए। एयरपोर्ट। जामिया। जामियातुन। ठीक है। अशाशतुल कबीरतु। शाशतुन स्क्रीन। शाशतुन स्क्रीन। और शाशतु जव्वाली का मतलब क्या पढ़े थे हम? माय फोन स्क्रीन। माय फोन स्क्रीन। फोन जब्बाली। जब्बाली कबीरतुल बरतो। शाशतु जव्वाली कबीरतुन। स्क्रीन बड़ा। अल बुल्दान कंट्रीज। बलद कंट्री। जी आ गई। चलिए, तो मैं देख लेते हैं। चलिए, तो अब मालूम ये हुआ कि हमको जो है अल्हम्दुलिल्लाह याद हो रहा है। मैं यूनिवर्सिटी स्ट्रीट में रहता हूँ। बोलिए कैसा बोलेंगे? अस्कुनु फिल जामिअती हय्या। नहीं, हय्युन पहले आना। अस्कुनु फी हय्युन जामिअती। फी हय्यिल जामिअती। हय्यिन जामिया। फी हय्यिल जामिअती।
अस्कुनु फी हय्यिल जामियाती। अच्छा, अब इसको जो है कोई एक मर्तबा ट्रांसलेट करिए पढ़ के। अल हिवारुल अव्वल, अंजुर दे उन्जुर उन्जुर। देखिए, वस्तमिअ सुनिए, वआइद और रिपीट करिए। अहमद अस्सलाम वालेकुम, हसन वालेकुम अस्सलाम। अहमद ऐन तस्कुनु, आप कैसे हैं, आप कहाँ रहते हैं। हाँ, आप अस्कुनु कहाँ फी रहते हैं। हय्यिल मितार, मतौर। मैं हय्यिल मतार, मैं एयरपोर्ट स्ट्रीट में रहता हूँ। वो ऐन तस्कुनु अंता, और आप कहाँ रहते हैं। अस्कुनु फी हय्यिल जामिअती, मैं यूनिवर्सिटी स्ट्रीट में रहता हूँ। हसन हल तस्कुनु फी बैतिन, जी आप घर में रहते हैं। अहमद नाम अस्कुनु फी बैतिन, जी मैं घर में रहता हूँ। अहमद हल तस्कुनु फी बैतिन, क्या आप भी घर में रहते हैं। हसन ला अस्कुनु फी शक्कतिन, सर दिख नहीं रही स्क्रीन। नहीं दिख रहा है। सर अब दिख रही है। अरे एक मिनट। नहीं, अरबिक ग्रामर की कोई स्क्रीन है। ओके ओके ओके। हल तस्कुनु फी बैतिन, क्या आप भी घर में रहते हैं। हसन ला अस्कुनु फी शक्कतिन, नहीं मैं फ्लैट में रहता हूँ। अहमद मा रकमु शक्कतिका, आपका फ्लैट नंबर क्या है। हसन खमसा, मा रकमु बैतिका, आपके घर का नंबर क्या है। अहमद तिस्आ। माशाल्लाह जज़ाकल्लाह खैर। अच्छा चलिए, अब हम जो है मुजारे के सेगे हम पढ़ रहे थे। मुजारे में हम जो पढ़े, एक तो 4 फैमिलीज के बारे में हम पढ़े जी। ठीक है। उसके अलावा हम क्या पढ़े कि वो जो है यक्तुबु वो लिखता है ठीक है। तक्तुबु वो लिखती है। तक्तुबु आप लिखते हो। अक्तुबु मैं लिखता हूँ। नक्तुबु हम लिखते हैं ठीक है। और माजी का जो है एक बार नसा कतबा से सुनाइए। कतबा कतबा, कतबू, कतबू कतबत, कतबता, कतबना, कतबता कतबता, कतबना, कतबता, कतबता, कतबतुमा, कतबतुमा, कतबतुम, कतबती, कतबतुमा, कतबतुन्ना, कतबतुन्ना, कतबतु, कतबना, कतबतु कतबना ठीक है। अब इसके बाद जो है आज हम क्या करेंगे, सिंपल सा जो है 3 सेगे हम मुजारे के याद करेंगे। जैसा ये सीरियल वाइज याद करें ना, कतबा कतबा कतबू। तो हम जो है लिखेंगे यक्तुबु, यक्तुबु इसका मतलब होता है ही राइट्स ठीक है। He will write. ठीक है, ही राइट्स या विल राइट, ये दो होगा। उसके बाद सेकेंड जो आएगा वो 2 लोग लिख रहे हैं मैस्कुलाइन में, यक्तुबानी। सिर्फ हम अलिफ नून ऐड करेंगे। क्या बोलेंगे, बोलिए। यक्तुबानी इसका मतलब होता दे 2 मेल ठीक है आर राइटिंग और विल राइट ठीक है। तीसरा जो सेगा आता है वो है यक्तुबूना। यक्तुबूना इसका मतलब होता है they all male writes और will ठीक है। लिखते हैं, लिख रहे हैं या लिखेंगे, तीनों भी आता है।
تو 3 ہمارے پاس جو ہے صیغے ہے، سیریل وائز ہم کو یاد کرنا ہے. یکتبو، یکتبو وہ لکھتا ہے لکھے گا. یکتبانی وہ 2 لوگ لکھتے ہیں لکھیں گے. یکتبونا وہ سب لوگ لکھتے ہیں لکھیں گے. کوئی بولیے. یکتبو وہ یکتبو ایک مرد لکھتا ہے یا لکھتا ہے لکھے گا. یکتبانی وہ 2 مرد لکھتے ہیں یا لکھیں گے. یکتبونا وہ سب لکھتے ہیں یا لکھیں گے. میسکیولائن. چلیے کوئی اور بولیے. یشربو سے بولیے. یشربو کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پینا، پینا. پانی پینا. پانی پینا. بولیے کیسے بولیں گے؟ یشربو یشربانی. یشربونا یشربون. ٹھیک ہے. اسی طرح یقرؤ سے کیا ہوگا؟ یخربون. یخربانی. یخربون. آنی یقرؤنا. پونا. ٹھیک ہے. اچھا یسمعو سے کیا ہوگا؟ یسمعو. یسمعو، یسمعانی، یسمعونا. یسمعو، یسمعانی یسمعون. یسمعانی. یسمعونا. یسمعونا. یس یسمعون. ٹھیک ہے. جی. چلیے اس کو اپنے کاپیوں میں لکھ لیجیے آپ. میں آپ کو 1 منٹ دے رہا ہوں. 1 منٹ میں لکھ لیجیے. میں 1 منٹ میوٹ کر رہا ہوں. آپ لوگ جب لکھ لیں تو ہینڈ ریز کیجیے. ٹوٹل آپ کو لکھنا ہے کتبہ سے لکھنا ہے آپ کو. کتبہ، کتبہ سے یکتبو، یکتبانی، یکتبونا لکھیے پہلے. اس کے بعد لکھیے یشربو، یشربانی، یشربونا. اس کے بعد لکھیے یقرؤ، یقرآنی، یقرؤنا. اس کے بعد لکھیے یسمعو، یسمعانی، یسمعونا. میننگ کے ساتھ آپ کو لکھنا ہے یہ. میں تو 1 میننگ لکھ دیا، باقی کے آپ لوگ میننگ لکھیے. جلدی ہینڈ ریز کیجیے پھر میں انمیوٹ کرتا ہوں آپ کو. لکھ لیا اریبا؟ جی سر لکھ لیا. زینب؟ نام استاد. لکھ لیے. هل كتبتي؟ زینب؟ نام. محمد معظم هل كتبت؟ معظم. نور هل كتبتي؟ نام. نعم كتبت. نام كتبت. نام كتبت. نعم. فہیم غوث هل كتبتي؟ نام. نعم كتبت. نام كتبت. ایک بار سنائیے. شریبا، یشربو، یشربانی، یشربونا. میننگ کے ساتھ. سنا رہے ہیں؟ جی سر. جی. یشربو ہاں وہ پانی پیتا ہے یا پیے گا. ہاں. یشربانی وہ ہاں. پانی پی رہے ہیں یا پیئیں گے. 2 لوگ. وہ 2 لوگ پانی پیئیں گے یا پھر پی رہے ہیں یا پیئیں گے. ہاں. یشربونا وہ سب مرد پانی پی رہے ہیں یا پئیں گے. جی. یقرؤ وہ مرد تلاوت کر رہا ہے یا کرے گا. ہاں. یقرآنی 2 مرد تلاوت کر رہے ہیں یا کریں گے. یقرؤنا وہ سب مرد تلاوت کر رہے ہیں یا کریں گے. ٹھیک. تلاوت کے لیے بھی آتا، جنرل ریڈنگ کے لیے بھی یہی آتا. جی سر. ہاں. یسمعو ہاں. وہ ایک مرد سن رہا ہے یا سنے گا. یسمعو وہ ایک مرد سن رہا ہے یا سنے گا. یسمعانی وہ 2 مرد سن رہے ہیں یا سنیں گے. یسمعونا وہ سب مرد سن رہے ہیں یا سنیں گے.
چلیے ماشاء اللہ. یذہبو سے بولیے. یذہبو کون بول سکتے ہیں؟ یذہبو وہ ایک مرد جا رہا ہے یا جائے گا. یذہبانی وہ دو مرد جا رہے ہیں یا جائیں گے. یذہبونا وہ سب مرد جا رہے ہیں یا جائیں گے. ٹھیک ہے چلیے جزاک اللہ. یجلسو سے کوئی بولیے. یجلسو. زینب. یجلسو. یجلسو میننگ کیا ہے سر؟ یجلسو بیٹھنا. بیٹھتا ہے. بیٹھنا. یجلسو وہ ایک مرد بیٹھا ہے یا بیٹھے گا. یجلسونی. یجلسانی. یجلسانی. یجلسانی وہ دو مرد بیٹھے ہیں یا بیٹھیں گے. یجلساب. یجلسونا. یجلسونا. یجلسونا وہ سب مرد بیٹھے ہیں یا بیٹھیں گے. پھر سے بولیے. سمع. یسمعو سے بولیے آپ. یسمعو. یسمعو وہ ایک مرد سن رہا ہے یا سنے گا. یسمعان. آنی. یسعانی. یسمعانی وہ دو مرد سن رہے ہیں یا سنیں گے. یسمعون وہ سب مرد سن رہے ہیں یا سنیں گے. چلیے جزاک اللہ. جزاک اللہ خیر. آپ ویاکم بولنا. سب لوگ جو ہے لکھ لیے نا. اب ہم ہمارے جو ہے کنورزیشن کی طرف جاتے ہیں. آج کے کنورزیشن میں آپ کو جو ہے دو نئے لفظ ہیں. ایک ہے المستأجر. کیا ورڈ ہے بولیے. المستأجر. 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 المستأجر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ٹیننٹ. ٹھیک ہے. کوئی کرایہ پہ لینے والا. مطلب انہیں اس کو جو ہے مانگ رہا ہے. اور جو کرایہ جو ہے لینڈ لارڈ ہوتا ہے یا ہاؤس ہولڈر ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں المؤجر. اونر کو سر. گھر کے مالک کو جو کرایہ پہ دیتا ہے نا. جی جی. المؤجر. المستأجر کرایہ دار. المؤجر مکاندار. ٹھیک ہے. اس کو ہم کہتے ہیں لینڈ لارڈ یا اونر سر. اونر بول سکتے ہیں. اونر. ٹھیک ہے. لیکن اونر جو ہے اس کا ایگزیکٹ ٹرانسلیشن تو نہیں ہے کیونکہ کبھی ایسا ہوتا کہ میں اونر نہیں رہتا ہوں, میں تھرڈ پارٹی رہتا ہوں, لیکن میرے پاس اختیار رہتا, میں آپ کو کرائے پہ دے سکتا ہوں. تو اصل کیا ہے؟ لینڈ لارڈ. کرائے پر دینے والا, کرائے پر لینے والا. یہ دو لوگوں کے بیچ میں آج کا کنورزیشن ہے. اور پہلا کیا ہے بولیے؟ المستأجر. اور دوسرا ہے المستاجر. المؤجر. المؤجر. نظر آ رہا وہ المؤجر. المؤجر. اس کو ہم لکھیں گے المؤجر. المستأجر. المؤجر. سر مکان مالک لکھ سکتے ہیں. لکھ سکتے. المؤجر اونر. المؤجر اونر. المستأجر ٹیننٹ. المستاجر. المستاجر. المؤجر. سر جھٹکا دیں گے. مستأجر. جی ہاں. المستأجر. عربی میں جو ہے جہاں پہ بھی حمزہ کے اوپر ایسا گول دکھا آپ کو یا جزم دکھا تو جھٹکا دینا. ٹھیک ہے. المستأجر. چلیے. اور ایک چیز آج جو آپ پڑھیں گے وہ یہ پڑھیں گے کہ کوئی چیز کے بارے میں آپ کو اس کا دام پوچھنا ہے یا کتنا ہے, کوانٹٹی پوچھنا ہے, تو آپ عربی میں کیسا پوچھ سکتے. تو
تو اس کا سمپل طریقہ کیا ہے معلوم؟ کسی بھی ناؤن سے پہلے آپ کاف میم زبر کم لگا دینا. کم کا مطلب ہوتا ہے ہاؤ کم مچ. ہزا. کم حاضر yes کم حاضر ٹھیک ہے. اب کیسا ہوگا دیکھیے. اب میں جیسے جو ہے یہ اب جو کنورزیشن آنے والا ہے اس میں ایک سوال آنے والا ہے کتنے کمرے. تو میں کیسا کہوں گا؟ کم کی خاصیت کیا ہے کہ کم کے بعد جو بھی لفظ آتا ہے جو بھی ناؤن آتا ہے وہ سنگولر ہوتا ہے اور زبر کے ساتھ ہوتا ہے. کم کے بعد جو بھی لفظ آتا ہے وہ پہلے تو سنگولر ہوتا ہے اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے وہ زبر والا ہوتا ہے. جیسے میرے کو پوچھنا ہے کتنے اسٹوڈنٹ، ہاؤ مینی اسٹوڈینٹس، تو میں سمپل پہلے کم بولوں گا، اس کے بعد اسٹوڈینٹس انگلش میں تو جمع ہے لیکن عربی میں اس کو سنگولر لکھوں گا اور زبر کے ساتھ لکھوں گا. کم طالباً، اس کا مطلب ہوگا ہاؤ مینی اسٹوڈینٹس. ایسے ہی میرے کو پوچھنا ہے کتنی بچیاں، کتنی لڑکیاں، تو میں سب سے پہلے کیا لکھوں گا؟ میں لکھوں گا کم. اس کے بعد لکھوں گا لڑکیاں، جمع ہے لیکن لڑکی کو کیا بولتے ہیں عربی میں کہتے ہیں بنتن. لیکن چونکہ کم آ گیا تو کم کی وجہ سے ہم کیا کریں گے؟ اس کو زبر دیں گے اور زبر دو زبر جب دیتے ہیں تو اس کے ساتھ الف لکھتے ہیں. اس کا مطلب ہوگا ہاؤ مینی گرلس. اسی طرح میرے کو بولنا ہے کہ کتنی کتابیں، ہاؤ مینی بکس. کوئی بول سکتے ہیں ہاؤ مینی بکس کیسا بولیں گے؟ کم کتبہ. نہیں کتاب کو کیا بولتے ہیں عربی میں؟ کتابن. کتابن. کم کتابن. کم کتابن. کم کتابن. کم کتابن. کم کتابن سر. ٹھیک ہے، میں لکھوں گا کم کتابن. زبر آنا ضروری ہے. ہاؤ مینی بکس. اچھا اسی طرح اور اس میں کیا ہوتا کم میں جو ہے آپ کو مذکر مؤنث کے لیے الگ الگ لانے کی ضرورت نہیں ہے. اب میرے کو بولیے کہ کار اگر ہے میرے پاس اور مجھے پوچھنا ہے کتنے کار، تو میں کیسا بولوں گا؟ کم سیارہ. کیسا بولیں گے؟ بولیے کتنی کار. کم سیارتن. احسنتی، کم سیارتن. میرے کو کچھ نہیں کرنا ہے، صرف دو زبر لگانا ہے. گولتا کے بعد ہم الف نہیں لکھیں گے. گولتا اگر ہو تو سیدھا ڈائریکٹ دو زبر ڈال دیں گے. گولتا کے علاوہ اگر کوئی لفظ ہے تو پھر الف کے ساتھ لکھیں گے. اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ ہاؤ مینی کارس. اچھا میرے کو پوچھنا ہے کہ کتنی مسجدیں، میں کیسا بولوں گا؟ کم مسجدن. کم مسجدن. اچھا ہم لوگ جو ہے پڑھے ہیں، دیکھیے کہ کمرے کو کیا بولتے ہیں؟ پڑھے ہم لوگ کمرے کو کیا بولتے ہیں؟ کمرے کو کیا بولتے ہیں؟ روم کو کیا بولتے ہیں؟ غرفتن. غرفتن. تو کتنے کمرے کیسا پوچھیں گے ہم؟ کم غرفتن. بس کم غرفتن. کم غرفتن. ٹھیک ہے، کم غرفتن. نعم. کم غرفتن. کم غرفتن. تو اس کا مطلب کیا ہوگا کم غرفتن کا؟ ہاؤ مینی روم. ہاؤ مینی رومس. انگلش میں تو جمع ہی رہے گا وہ، عربی میں اس کو ہم، ٹھیک ہے. ایک ہمارے پاس جو ہے، اب اسی طرح آپ مثالیں بولتے جائیے. کتنے کالجز؟ کم کلیتن. کم کلیتن. کلیتن کہتے ہیں. ہمارے کالج کا نام کیا ہے؟ کوئی بول سکتے؟ کلیت الدراسات العربیہ. ہاں سوری، نہیں کالج کا نام کیا ہے؟ المعہد کے تحت تو ہے لیکن کالج کا نام کیا ہے؟ کلیت الدراسات العربیہ والاسلامیہ. کلی یہاں پہ پیش آنا ہے، دیکھیے کلی یتو، اس کے ساتھ دال کو ملانا ہے. کلی یتو الدراسات
इस्लामिया अरबियती वल والإسلامية इस्लामियती, ठीक है। कुल्लियतु दिरासातिल अरबियती वल इस्लामियती, इस्लामिया ठीक। अच्छा, मेरे को पूछना है कितनी यूनिवर्सिटीज, मैं कैसा पूछूंगा? कम जमीयतन जामियतन कम कुल्लियतन ये चीज देखिए कि कम के बाद जो भी आएगा वो जबर वाला होगा, जेर वाला नहीं होगा, ठीक है। कम हाउ मेनी बॉयज बोलिए कैसा बोलेंगे? बॉयज को क्या बोलते हैं? बॉयज के लिए वलदुन सर, वलदन, कम वलदन वलदन, ठीक है। कितने भाई? कम उख्तन कम उखन कम अखन। कम अखन कितनी बहनें? कम कम उख्तन। अच्छा, हाउ मेनी ब्रदर्स डू यू हैव अगर बोलना है तो मैं अरबी में कहूंगा कम अखन लका। हाउ मेनी ब्रदर्स डू यू हैव, आपको कितने भाई है? कम अखन लका, हाउ मेनी ब्रदर्स Do you have? डू यू हैव। तो मैं अखन को जो है वाहिद लिखूंगा, क्यों? क्योंकि कम के बाद जो भी आता है वो सिंगुलर होता है और जबर वाला होता है। सिमिलरली अगर बहने में को बोलना है कैसा बोलूंगा? बोलिए आपको कितना? कम उख्तन लका। अगर मेरे सामने फीमेल है लकी, क्योंकि मुझे भी देखिए मैं मेल हूँ तो मेरी बहनें नहीं हो सकती क्या? हो सकती। तो ये डिपेंड करता है कि हमारे सामने कौन है। अगर मुजक्कर है तो हम कहेंगे लका, मुअन्नस है तो हम कहेंगे लकी। How many sisters do you have? ठीक है। अब जो है इसका जवाब कैसा होगा मालूम? इसका जवाब जो है हम शुरू करेंगे, ये का को हटा के या लगा देंगे। ली अहसन, ली अख्तन लकी। नहीं अब लकी नहीं, लकी चले गया। ली मुझे, आई हैव। कितने हैं बोलिए आप? अगर किसी को एक ही है तो मैं कहूँगा वाहिदा। अगर मुझे एक ही भाई है तो मैं कहूँगा ली अखुन वाहिदा नहीं, भाई जो है मुन्नस थोड़ी होता। नहीं वाहिद इसके अंदर पेश आएगा, उसके अंदर जबर रहेगा क्वेश्चन में। हाँ बराबर। सर लबिस्तुम के माने? नहीं, ये हमारे क्वेश्चन से बाहर है, हम वो नहीं पढ़ रहे हैं अभी, लबिस्तुम नहीं पढ़ रहे। उसके बाद दूसरा है, अगर आपको जो है दो भाई है, अब क्या करना है देखिए, अब हमको क्या करना है, दो भाइयों के लिए हम लिखेंगे अखवानी, ठीक है। आई हैव टू ब्रदर्स। इस्नैन नहीं बोलेंगे सर? नहीं, जरूरत नहीं है, क्योंकि ये दो जो ये अलिफ नून जो आया ना, जैसे ये हमने दो बतलाने ही के लिए आया है। जी सर। यक्तुबूना यक्तुबानी, दो मर्द लिख रहेंगे या लिखेंगे ऐसी अखवानी कि दो भाई। तो अब आप नतीजा क्या निकाले कि अलिफ नून जहाँ पे भी आता वहां पे आप समझ जाना कि वो डुअल के लिए है। जी सर। लेकिन फिर इसमें क्या होता है, इसमें जो है हमेशा एक्सेप्शन होता है कि सबके पे अप्लाई नहीं होता है, एक आध उससे मिस होता है। दूसरा क्या है, सिंपल भाई हो तो कैसे बोलेंगे सर? मेरे को जरा मेरे हिसाब से चलने दीजिए ना, इतना जंप करे तो कैसा? बहना नहीं है, दो बहना नहीं हो सकते क्या? कैसे कहना आपको? अब दो बहनें मेरे को कहना है, मैं आखिर में अलिफ नून ऐड करूंगा। नहीं, वाउ नहीं आएगा, वाउ नहीं आएगा, वाउ नहीं आएगा, जैसा है वैसे ही, सिर्फ अलिफ नून ऐड होगा, अलिफ से पहले जबर। बस क्या होगा? ली उख्तानी। I have two sisters. हुआ?
اچھا اب اور ایک چیز یاد رکھیے کہ بہت سارے لوگ جو ہے اس کو اخوان پڑھ رہے ہیں، غلط ہو جاتا ہے. اخوانی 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 دو بھائی. اور اگر میں یہ لی کے بغیر جو ہے یہ لی کو بھول جائیے تھوڑی دیر کے لیے، اور میں اس کے بغیر یہاں پہ بولا اخوانی بول کے یا کے ساتھ بولا تو کیا ہو جائے گا؟ میرے بھائی. میرے دو بھائی ہے. اخوانی ہے نہیں، ابھی وہ انکمپلیٹ ہے. ہاں، اخوانی میرے دو بھائی. میں آگے کچھ تو بھی بولوں گا آپ کو. سر پھر اس کو کہتے وقت تھوڑا سا کھینچنا پڑے گا کیا؟ اخوانی بالکل سنگل ہے گیا یہ، مطلب مس کھینچیں گے نہیں، حرکت ہو گئی. نون یا زیر نی تو تھوڑا کھینچ کے بولیں گے. تھوڑا کانورسیشن کھینچ کے بولیں. لی اخوانی مہندسانی بول کے بولوں گا میں. اخوانی مہندس مہندسانی. یہاں پہ بھی الف نون ایڈ کرا دیکھیں میں. جی ٹھیک ہے کیونکہ پلورل ہے وہ، سوری پلورل بول رہا ہوں میں، ڈوئل ہے وہ. طبیب ان سے کیا ہوگا؟ طبیبانی. ٹھیک ہے. عالم ان سے کیا ہوگا؟ عالمانی طالب ان سے کیا ہوگا؟ طالبتن سے کیا ہوگا؟ طالبتانی سیارتن سے کیا ہوگا؟ تانی ٹھیک ہے. اور اسی طرح جو ہے جامعاتن سے کیا ہوگا؟ جامعتانی رسول ان سے کیا ہوگا؟ رسولانی. آپ کو صرف الف نون ایڈ کرنا ہے. مذکر ہے مذکر. رسولانی ٹھیک ہے. اسی طرح کتاب ان سے کیا ہوگا؟ کتابانی. کتابانی. ٹھیک ہے. اور اسی طرح مسجد ان سے کیا ہوگا؟ مسجد. ٹھیک ہے. ہم ہمارے جو ہے والدین کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ والدون سے مسجدانی. آئی ہیو مطلب نیئر می ٹو کچھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے. مسجدانی مطلب دو مسجدیں ختم. only two mosques. Only two مسجد. ہم ابھی اس کو کمپلیٹ نہیں کرے. اوکے ٹھیک ہے. والدان دو والد نہیں، والدانی کا مطلب ماں اور باپ دونوں کو کہتے ہیں. والدین آ جاتے. ہاں. اور اسی کو جو ہے اسی کو اردو میں ہم والدین کہتے ہیں. جی ٹھیک ہے. اور عربی میں اور ایک لفظ استعمال ہوتا ہے ابوان. یہ ابوان کا مطلب بھی کیا ہوتا ہے؟ پیرنٹس. ٹھیک ہے. اور حدیث میں ہے کہ کل مولود یولد علی الفطرۃ فابواہما یحودانہ او یمجسانہ او ینصرانہ. کہ ہر بچہ کیا ہوتا ہے؟ توحید پہ پیدا ہوتا ہے. اس کے ماں باپ اس کو یہودی کرتے ہیں، نصرانی کرتے ہیں، یا جو بھی کرتے ہیں. نہیں شاشتن سے بولیے کیا ہوگا؟ ٹھیک ہے. تو اب آپ کو سمجھ میں آ گیا کہ الف نون لگانے سے کیا ہو جاتا ہے؟ تثنیہ بن جاتا ہے، ڈوئل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو اب یہاں پہ پھر آ جائیے. لی اختانی آئی ہیو ٹو سسٹرس. سر اگر ایک سسٹر ہے تو کیسے کہیں گے؟ اوپر بول دیا دیکھیے میں. لی اختن واحدتن. اس کے بعد اب بول رہا ہوں تھے. اب جو ہے اب دو سے زائد ہے تو پہلے ہم تین سے شروع کریں گے. تو عربی میں جو ہے 3 سے لے کے 10 تک جو نمبرنگ ہے وہ اپوزٹ ہوتی ہے. اپوزٹ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اپوزٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ بول رہے ہیں بھائیوں کی بات کر رہے ہیں تو آپ ورڈ جو ہے مؤنث کا لانا. جیسے کوئی بولنا چاہ رہے ہیں کہ مجھے 3 بھائی ہے تو بھائی مذکر ہے تو میں لکھوں گا یہاں پہ مؤنث کا ثلاثتو. اور اس کے بعد جمع لکھوں گا. اخن کی جمع آتی ہے اخوتن. اور یہ ثلاثتو جب آئے گا تو اس کے بعد والا 2 زیر کا ہوگا. لی ثلاثتو اخوتن. اس کا مطلب ہوگا آئی ہیو 3 بردرس. ٹھیک ہے. آپ کو یاد کیا رکھنا ہے کہ بھائی جو ہے
یہ مذکر ہے تو نمبر جو ہے گولتا کے ساتھ آئے گا. اب اسی طرح کسی کے 4 بھائی ہے تو کیسا بولیں گے؟ بولیے کون بول سکتے؟ ہاتھ اٹھائیے. شائستہ تبسم. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لی اربع اخوات. اربعۃ. اربعۃ اخوات. اربعۃ اخوۃ. چلیے جزاک اللہ. اس کا ترجمہ بول دیجیے. I have 4 brothers. I have 4 brothers. 4 brothers. جزاک اللہ. وایکم. ہاں اب 5 ہے، کون بولیں گے؟ مصباح الدین. لی خمسۃ لی خمسۃ اخوۃ. چلیے 6 ہیں، کون بولیں گے؟ سمیرہ. ام عمارہ. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بولیے I have 6 brothers. لی ستۃ اخوات. اخوۃ بغیر کھینچے کے اخوۃ. چلیے 7 ہے، بولیے کوئی. منہاج 7. I have 7 brothers. لی سبعۃ اخوۃ. احسنت. اس کے بعد ہے صفورہ 8 بھائی. السلام علیکم. وعلیکم لی السلام. سمیۃ اخوات. لی ثمانیۃ. سنیے پہلے سنیے میری بات سنیے. لی ثمانیۃ. لی ثمانیۃ. لی ثمانیۃ اخوات. بیچ نہ دیں. اخوۃ. اخوات. لی ثمانیۃ اخوۃ. چلیے 9 ہے، کون بولیں گے؟ 9. اریبہ بولیے 9. لی تسعۃ اخوۃ. چلیے بہت اچھا. بدر النساء بولیے 10. ہے بدر النساء؟ محمد منظور خان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. لی عشرۃ اخوۃ. ماشاء اللہ. لی عشرۃ اخوۃ. لی تسعۃ اخوۃ 9 بھائی 9 بردرس. اور لی عشرۃ اخوۃ. ٹھیک ہے، یہ 10 ہو گیا. اب پھر سے ایک بار دیکھیے. چلیے اس کو آپ جو ہے یہاں سے پڑھیے. 1 بھائی 2 بھائی 3 بھائی 4 بھائی پورا. میں 1 منٹ. چلیے اس کو بولیے حبیبہ. ہے مسکان. میننگ کے ساتھ بولتے جائیے. لی اخ واحد. I have 1 brother. لی
अखवानी अखवानी, I have 2 brothers. Li salasatu ikhwatin, I have 3 brothers sisters. नहीं brothers Brothers, I have 3 brothers. Li arba'atu ikhwatin, I have 4 brothers. Li khamsatu ikhwatin, I have 5 brothers. Li sittatu ikhwatin, I have 6 brothers. Li sab'atu ikhwatin, I have 7 brothers. Li thamaniyatu ikhwatin, I have 8 brothers. Li tis'atu ikhwatin, I have 9 brothers. Li asharatu ikhwatin, I have ashratu ikhwatin, I have 10 brothers. चलिए माशाल्लाह. अब मुझे जो है कोई बहनों के बारे में बोलना, और अगर 3 से लेके 10 तक क्या बोलना है आपको? अखवातिन बोलना है. और जो भी वर्ड बोल रहे हैं 3 4 5 3 4 5 6 7 8 9 10, इसको मुजक्कर में बोलना है, यानी बगैर ते लगाए के. कौन बोल सकते? बोलिए कौन बोल सकते? हाथ उठाइए. नहीं, आप तो बोल दिया ना अभी. कोई और? बदरुन्निसा बेगम. चले गए. एक बहन से बोलना. आई हैव 1 सिस्टर, आई हैव 2 सिस्टर, 3 4 5 6 7 8 9 10. जी. ली उख्तुन वाहिदतुन. हाँ. I have 1 sister. Li ukhtani, I have 2 sisters. Li salasatu नहीं, salasun. सलासु. Li salasu akhawatin. Li arba'at मुज़क्कर. li arba'u akhawatin. Li khamsu akhawatin. Li sittu akhawatin. Li sab'u akhawatin. سبع أخوات. لي ثماني أخوات. لي 8 أخوات. لي 9 أخوات. لي 10 أخوات. 10 أخوات. चलिए जज़ाकल्लाह. और कौन पढ़ेंगे ये? बदरुन्निसा बेगम है तो पढ़िए. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू व मग़फ़िरत. जी मतलब शुरू से बताइए ना. शुरू से बतलाइए. नहीं, आपको याद नहीं हुआ अभी? ली अशरख ली उख्तु वहदतुन. ली उख्तुन वाहिदतुन. ली उख्तु वाहिदतुन. ली उख्तुन वाहिदतुन. ली उख्तु वाहिदतुन. ली उख्तुन वाहिदतुन. ली उख्तुन. वाहिदतुन. बोलिए फिर से. ली उख्तुन वाहिदतुन. I have 1 brother. नहीं. ली उख्तुन वाहिदतुन. I have 1 sister. हाँ. ली उख्तानी. I have 2 sisters. ली सलासु अखवातिन. I have 3 sisters. ली सर थोड़ा सा ऊपर कीजिए.
أخوات. I have sisters. لي 5 أخوات. I have 5 sisters. لي 6 أخوات. I have أخوات. I have 6 sisters. لي 7 أخوات. I have 7 sisters. لي 8 أخوات. I have 8 sisters. لي 9 أخوات. لي 9 أخوات. I have 9 sisters. لي 10 أخوات. لي 10 أخوات. I have 10 sisters. ठीक है, जज़ाकल्लाह. وإياكم. अरीबा. पढ़िए. I have one sister. ली उख्तुन वाहिदतुन. ली I have one sister. ली उख्तानी. I have 2 sisters. ली सलासु अखवातिन. I have 3 sisters. ली अर्बउ अखवातिन. I have 4 sisters. ली खमसु अखवातिन. I have 5 sisters. ली सित्तु अखवातिन. I have 6 sisters. ली सबउ अखवातिन. I have 7 sisters. ली समानु अखवातिन. I have 8 sisters. ली तिस्उ अखवातिन. I have 9 sisters. ली अशरु अखवातिन. I have 10 sisters. माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह. मिनहाज. ली उख्तुन वाहिदतुन. I have 1 sister. ली उख्तानी. I have 2 sisters. ली थलाथु अखवातिन. I have 3 sisters. ली अर्बउ अखवातिन. I have अखवातिन. I have 4 sisters. ली खमसु अखवातिन. I have 5 sisters. ली सित्तु अखवातिन. I have 6 sisters. ली सबउ अखवातिन. I have 7 sisters. ली समानी अखवातिन. I have 8 sisters. ली तसउ अखवातिन. I have 9 sisters. ली अशरु अखवातिन. I have 10 sisters. चलिए, जज़ाकल्लाह. अब मेरे को ये बोलिए कि गुरफतुन मेरे पास एक वर्ड है और मुझे बोलना है 5 कमरे. ली खमसु गुरफतुन. तुन नहीं होता, गुरफती. गुरफतिन होगा, लेकिन गुरफतुन ये सिंगुलर है. मैं आपको क्या बोला, 3 से लेकर 10 तक जो भी वर्ड रहेगा वो प्लूरल रहेगा. नहीं, सुन लीजिए. गुरफतुन की जमा आती है गुराफुन. ठीक है. अगर मुझे जो है बोलना है 5 कमरे, तो मैं इससे पहले जो है मुजक्कर वाला ऐड करूंगा. क्यों मुजक्कर वाला ऐड करूंगा? क्योंकि ये जो है मुअन्नस है. देखिए यहाँ पे जी सर, इसमें ता है. ता है, तो ये यहाँ पे ये क्या रहेगा, ये मैस्कुलाइन रहेगा और यहाँ पे इसको जेर आ जाएगा गुराफिन. ठीक है. अब हम बोल सकते हैं कि फिल बैती. ली नहीं, फिल बैती. फी का मतलब में, अल बैत मतलब घर. अब तर्जमा क्या होगा? 5 कमरे. पूरा बोलिए. फिल बैती. इस घर में 5 कमरे हैं. 5 कमरे हैं. इस घर में अगर बोलना है तो मेरे को यहाँ पे हाजा लगाना पड़ेगा. फी हादल बैती. घर में 5 कमरे हैं. कमरे 5 रूम इन द हाउस. हम कह सकते हैं मेरे घर में. फी घर में 5 कमरे हैं. मेरे घर में, मेरा घर बोलना है मुझे. मेरे फिल अलिफ लाम नहीं आएगा, या आगे बात. फी बैती खमसु गुरफिन. अच्छा, इसी तरह अब मुझे जो है रजुलुन कहते हैं आदमी को और उसका प्लूरल आता है रिजालुन. ठीक है. अब मेरे को बोलना है 6 आदमी.
सित्ततु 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 रिजालुन रिजालुन लुन नहीं, रिजाली रिजालिन, जेर आना रिजालिन जरूरी है। दो चीजें जरूरी है जब आप नंबर्स बोल रहे हैं 3 से लेके 10 तक। 3 to 10 min माशाल्लाह। अशारा, 3 to 10। इला का मतलब होता है 2, ठीक है। तो ये जो बोल रहे हैं ना, इसमें क्या होगा, इसमें आप जो भी नंबर के बाद जो भी चीज बोलेंगे वो क्या रहना चाहिए, वो होना चाहिए प्लूरल पहले, और उसके नीचे जेर आना चाहिए, 2 जेर आना चाहिए, ठीक है। और नंबर जो भी होगा इसके ऑपोजिट, अगर ये मुजक्कर है तो वो मुअन्नस, ये मुअन्नस है तो वो मुजक्कर, ऑपोजिट। तो जैसे हम आदमियों को ले लेते हैं, आदमी मुजक्कर है या मुअन्नस है, मुज़क्कर नंबर को मुअन्नस लाएंगे, सित्ततु सित्ततु रिजालिन। अच्छा, कुरान मजीद जो है, कुरान के नुस्खे होते हैं ना, हमारे पास कॉपीज होते हैं। तो कुरान के कॉपीज नहीं बोलिए आप, पारे बोलिए, हमारे पास पारे होते हैं ना, तो पारों को जो है हम कहते हैं जुज़उन। जुज़उन एक पारा, इसकी जमा आती है अज्जा। ठीक है, मुजक्कर है ये। अब आप मेरे को बोलिए 5 पारे कैसा बोलेंगे, खमसतुन खमसतु अज्जाइन। अज्जाइन। चलिए आगे आप लोग, आ गया है। इसी तरह मेरे को बोलना है बैतुन जो है घर है, इसकी जमा आती है बुयूत। आप बोलिए 7 घर। सित्ततुन बयूतुन बयूतिन बुयूतिन बुयूतिन सबअतु बुयूतिन। सित्ततु या सित्ततु 6, सबअतु बुयूतिन। अच्छा, मुअन्नस में जो है, जैसे कुल्लियतुन कॉलेज को हम कहेंगे, तो मुझे बोलना है 4 कॉलेज, और जमा क्या आती है मालूम इसकी, अरबाउ कुल्लियातिन सर यहाँ पर अलिफ क्यों लगाए? अलिफ ता है, ये जमा है। हम पढ़ेंगे आगे कि जैसा इंग्लिश में जो है कुछ जमा क्या होती है, एस के साथ आती है, और कुछ ईएस के साथ, और कुछ ईएस के साथ आती है, कुछ में ईएस भी नहीं रहता, में आईएस आता। यस ईएस भी नहीं रहता ना। जैसे एक मिसाल दीजिए, जी जी सर, एक मिसाल दीजिए जिसमें इंग्लिश में जमा में एस नहीं आता। मैन मैन, वुमेन वुमेन, एस में नहीं आता यहाँ पे। तो वैसे ही जो है अरबी में जो है जमा 2 किस्म का होता। एक सुन लीजिए, अरबी में जमा 2 किस्म का होता। एक वो होता जिसमें हम मैस्कुलाइन में वाउ नून लगा देते आखिर में, जी सर, ठीक है। जैसे मुझे बोलना है मुस्लिमुन, ये सिंगुलर है, तो इसकी जमा बनाने का आसान तरीका क्या है कि वाउ नून, मुस्लिमूना, ये 2 पेश की बजाय 1 पेश, तो ये हो जाएगा मुस्लिमूना। मुस्लिमूना। मुमिनून से क्या होगा, मुमिनूना। सादिकुन से क्या होगा, सादिकुना। कुरान में एक पूरी आयत है जिसमें ये सब है। ये क्या कॉमन नाउन से होता है? सिर्फ कॉमन नाउन से होता है। حامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمنون. ये पूरी आयत है, पूरों में देखिए आप, आपको जो है वाव नून मिलेगा, बराबर। जी सर, तो जो ये भी वाव नून के साथ है, वो जो है साउंड प्लूरल है। ये मतलब इसमें जो सिंगुलर का वजन है वो बाकी रहता है, ठीक। और हम मुअन्नस में क्या करते हैं, मुअन्नस में सिंपली हम ऐड करते अलिफ ता और उसको 2 जेर दे देते। जैसे
मुमिनतुन से मुमिनातुन मुमिनातुन मुमिनातिन तुन होता है, सॉरी तुन आता तुन तुन। अनिततुन से अनितातुन मुस्लिमतुन से सादिकातुन मुस्लिमतुन से, मुस्लिमातुन ठीक है। तो अब कुरान में है इन्नल मुस्लिमीना वल मुस्लिमाति वल मुमिनीना वल मुमिनाति वल कासितीना वल कासिताति वस्सादिकीना वस्सादिकाति वस्साबिरीना वस्साबिराति वल खाशिईना वल खाशिआति वल मुतसद्दिकीना वल मुतसद्दिकाति वस्साइमीना वस्साइमाति वल हाफिज़ीना वल हाफिज़ाति। ये पूरे क्या है, अलिफ ता से है। तो इसको कहते हैं साउंड प्लूरल कहते हैं हमारे पास। क्या कहते हैं? साउंड प्लूरल। इसमें सिंपल क्या होता है कि नाउन के आगे आप वाउ नून अगर मुजक्कर है और अलिफ ता अगर मुअन्नस है तो लगा दीजिए, जमा हो जाती। ठीक ठीक सर। चलिए, तो अब कल जो है आप लोगों को एक काम करना है कि आप लोगों को जो है इसमें इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। स्क्रीनशॉट लेकर इसका तर्जमा कर लिख के लाना आप लोग। नाम सर। एक मिनट। का जो है तर्जमा लिख के लाइए आप लोग, ना भी आप लोग कर सकते। ये दिख रहा है ना सर? नाम फضلكم التقطوا الصورة। التقطوا الصورة। इल्तक़तना। अल्हम्दुलिल्लाह। अब इसमें आपको जो है जो चीजें हार्ड हो सकती वो है, देखिए मुशाहदा। मुशाहदा मतलब देखना। उरीदू का मतलब होता है, ठीक है। तफद्दल का मतलब होता है प्लीज। तफद्दल का मतलब होता है प्लीज। कोई काम जो है आप मेरे से पूछे, मैं आपको उरीदू का मतलब क्या होता है? उरीदू आई वांट, आई वांट, चाहता हूं। मुशाहदा देखना, ठीक है। ये मिन फضलिका जो होता है, मिन फضलिका का मतलब होता है प्लीज, बराए मेहरबानी। मिन फضलिका, ठीक है। तो ये कल जो है आप लोग इसका तर्जमा करके लाइए। कल पहले तर्जमा सुनेंगे, फिर इंशाल्लाह आगे हम पढ़ेंगे। नक्तफी बिहादल क़द्र अल-यौम व नल्तक़ी गदन इंशाअल्लाह। मिन फज़लिक का मतलब होता है बराए करम, प्लीज, मिन फज़लिक। और अगर आपको अदब से बोलना है तो मिन फज़लिकुम कहते हैं, ठीक है। तो नक्तफी बिहादल क़द्र अल-यौम, नल्तक़ी इंशाअल्लाह गदन, इला लिक़ा, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये स्क्रीन क्लियर नहीं है ना सर? मौली साहब, उरीदू का मतलब होता है आई वांट, और अगर हमें आई डोंट वांट कहना हो तो क्या कहेंगे? ला उरीदू। ला माँ होगा, ला नहीं, माँ उरीदू। स्क्रीन बहुत क्लियर।